السلام علیکم طلاب. آج ہمارا پولیٹیکل سائنس 12th کلاس کے لیے پیپر ہے. بک اے کے جو ہماری کنٹمپرری ورلڈ پالیٹکس عصر حاضر کی سیاست. لیسن نمبر 4 آلٹرنیٹو سینٹرز آف پاورز. آلٹرنیٹو متبادل طاقتیں جو کہ 1991 کے بعد یو ایس اے نے ہیجمنائز کی ہے پولیٹیکلی اینڈ اکنامکلی. In near future, who challenges US hegemony? اس کے لیے بہت سارے انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں. اس کے لیے بہت سارے ملک آپس میں کولیشن بن گئے among them, جیسے یورپین یونین، جیسے جاپان، جیسے آسیان، جیسے چائنا. یہ ایمرجنگ پاورز ہیں، alternate centers of power who challenges US hegemony in near future. تو آج ہمارا جو alternate centers of power متبادل سبسٹیچیوٹ یو ایس ہیجمنی کو کون آگے چیلنج کون کرے گا، اس کی جو ہیجمنی ہے اس وقت. تو اس میں ہم آج ریلیشن بٹوین جو ہمارا سب ٹاپک ہے، ریلیشن بٹوین کنکلوڈنگ ٹاپک ہے ریلیشن بٹوین انڈیا اینڈ چائنا. چائنا از our immediate neighbor. اس کی کیپٹل ہے بیجنگ. ہمارا جو امیجیٹ نیبر ہے، اس کے بارڈر ہمارے ساتھ کافی لمبی بارڈر مل رہی ہے. تو انڈیا کے بیفور ویسٹرن امپیریلزم اس وقت جب ویسٹرن امپیریلزم نہیں تھی، اس سے پہلے انڈیا اینڈ چائنا واز بگیسٹ پاور بفور ویسٹرن امپیریلزم. ویسٹرن امپیریلزم سے پہلے انڈیا اور چائنا بہت بڑی طاقتیں تھیں، اسپیشلی ان کنٹیننٹ ایشیا. جیسے آپ کو پتا ہے کہ ہندوستان got freedom in 1947 اور چائنا got freedom in 1949 from external powers. تو جیسے آپ کو پتا ہے ایک ریولوشن کے بعد پیپلز ریپبلک آف چائنا PRC came into being in 1949. 1949 کے بعد وہاں جو ایکسٹرنل پاورز تھے، اسپیشلی جاپان، وہاں سے پھر اس کو ایکسپیل کر دیا. تو اور ایک ریولوشن لائی ماؤسٹ نے، تو وہاں اب پیپلز ریپبلک آف چائنا بن گیا. پیپلز ریپبلک آف چائنا. came into being 1949. ہندوستان 1947 میں آزاد ہوا اور چائنا 1949 میں. تو ان کے سٹارٹ میں بہت اچھے ریلیشن شروعات کی گئی. ایک وقت ایک فیمس بات تھی ساری ورلڈ میں، ہندی چینی بائی ہندی چینی ایک فریز تھا، ہندی چینی بائی. Among all the countries of the world, India was first country who recognized
recognized People's Republic of China. सबसे पहले जो रिकॉग्नाइज किया कि हाँ अब ये पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है, इंडिया नॉन सोशलिस्ट कंट्री थी, लेकिन इसने रिकॉग्नाइज कर दिया चाइना को. एक शुरुआत की फ्रेंडशिप की, हमारी कितनी फ्रेंड, पहले इसने सबसे पहले रिकॉग्नाइज किया इसकी चाइना को. लेकिन जैसा ही 1950 में चाइना ने ऑक्यूपाई किया, चाइना ऑक्यूपाइड तिब्बत. तिब्बत 1950 में चाइना ने इस पर ऑक्यूपेशन कर दी. 1950 में तो इंडिया ने अपोज किया कि आपने क्यों किया, इस पर ऑक्यूपाई क्यों किया आपने, इसको क्यों इन्वेजन किया. तो उसके बाद इनकी जबरदस्त हॉस्टाइलिटी स्टार्ट हो गई. आफ्टर 1950 पहले रिकॉग्नाइज किया इंडिया ने चाइना को, फिर हिंदी चीनी भाई भाई का भी मुहावरा चला. लेकिन उसके बाद जैसे ही इंडिया ने अपोज किया तिब्बत की ऑक्यूपेशन, तो एक इनमें आपस में एक नई टसल या कन्फ्लिक्ट या कन्फ्यूजन स्टार्ट हो गई बिटवीन चाइना एंड इंडिया. तो ये टेंशन रही क्योंकि जो चाइना का स्पिरिचुअल लीडर था दलाई लामा, वहाँ का जो स्पिरिचुअल लीडर था, उसको इंडिया ने यहाँ दे दिया असैलम, पनाह दे दिया. एक बड़ी टेंशन बढ़ गई बिटवीन इंडिया एंड चाइना कि दलाई लामा हमारा जो दुश्मन था उसको क्यों जगह दे दी इंडिया ने. तो फिर उसके बाद इनकी ज़बरदस्त टेंशन हो गई. कुछ वक्त के बाद फिर 1954 में पंचशील, 5 असूल, 5 प्रिंसिपल, पंचशील एग्रीमेंट बिटवीन इंडिया एंड चाइना. 5 असूल, जवाहरलाल नेहरू ने 5 असूल किए कि हम आपस में एक दूसरे की म्यूचुअल रिस्पेक्ट करेंगे, हम इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, एग्रेशन नहीं करेंगे, एक दूसरे की सॉवरेनिटी की रिस्पेक्ट करेंगे. पंचशील एग्रीमेंट बिटवीन इंडिया एंड चाइना ये भी हुआ. लेकिन इसके बावजूद, पंचशील एग्रीमेंट के बावजूद भी एक ज़बरदस्त बॉर्डर डिस्प्यूट हो गया बिटवीन इंडिया एंड चाइना. बॉर्डर डिस्प्यूट हो गया कि अरुणाचल प्रदेश, बॉर्डर्स ऑफ अरुणाचल प्रदेश एंड अक्साई चिन लद्दाख डिवीजन में पड़ता है, जे.एंड.के डिवीजन में, जे.एंड.के में. तो इस टेंशन बिटवीन, बॉर्डर टेंशन जो था बिटवीन इंडिया एंड चाइना, तो इसी की वजह से एक बहुत बड़ी लड़ाई होगी. वॉर बिटवीन इंडिया एंड चाइना टुक प्लेस इन 1962 ओवर बॉर्डर डिस्प्यूट. कहाँ बॉर्डर डिस्प्यूट? नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एरिया जो अब अरुणाचल प्रदेश है इंडिया का, वहाँ के कुछ टेरिटोरी है उस पर क्लेम किया चाइना ने, और लद्दाख में अक्साई चिन. तो ये डिस्प्यूट अभी भी सेटल नहीं हुआ टिल डेट, अभी भी इस पर ये. तो इसके बाद बिल्कुल डिटोरेट हो गए इनके ताल्लुकात टिल 1976 तक. 1960 तक बिल्कुल इनका कोई आपस में बायलैटरल, कोई इनका आपस में किसी किस्म की कोई डील नहीं थी. बिल्कुल कैंसिल कर दी सारे रिलेशन बिटवीन इंडिया एंड चाइना फ्रॉम 1962 टू 1976 तक. वॉर बिटवीन इंडिया एंड चाइना. तो इस वार की वजह से इनके साथ जो सिफारती ताल्लुकात है, डिप्लोमेटिक रिलेशन बिल्कुल ख़त्म हो गई. फिर रिवाइवल हुआ 1976 में. क्यों? 1978 के बाद वहाँ एक प्रैक्टिकल, पहले आइडियोलॉजी एंड प्रैक्टिकल के हम अपने न्यू रिलेशन है फिर करेंगे इनके साथ, उस्तवार इंडिया के साथ.
کیونکہ وہاں کی لیڈرشپ چینج ہو گئی. پھر جورنگ 1970s وہاں کی لیڈر نے اب پھر ایک حالات اسی دور میں 1988 میں دین پرائم منسٹر راجیو گاندھی وزٹڈ چائنا. راجیو گاندھی نے پھر ایک نئی ریوائول کی, وہاں وزٹ کیا اس کا 1988 میں. تو اس کے بعد 1988 کے بعد پھر ان کے تعلقات میں پھر آگے پھر ایک نئی ایک شروعات ہوگی. پھر چائنا بن گیا 2001 میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا ممبر بن گیا 2001 میں. تو اس کے بعد ان کے اپس اینڈ ڈاؤنز ہوتے ہیں تعلقات, فلکچویشنز, کیونکہ بہت سارے ان کے جو انڈسپیوٹڈ میٹر ہیں ان پر ان کا فلکچویشن, کبھی ان کے ساتھ فرینڈ شپ ہوتی ہے, کبھی ان کے ساتھ انیمیٹی ہوتی ہے. تو یہ پروسیس اسٹل گوئنگ آن. تھینک یو.